أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العالمون ولا يؤدي حقه المجتهدون. الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن. الذي ليس لصفته حد معدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالسحور ميدان أرضه. أول الدين معرفته وكمال معرفته الإخلاص به. أما بعد بعثه بنور مضية والبرهان الجلية والمنهاج البادي والكتاب الهادي. أسرته خير أسرة شجرته خير شجرة أغصانها متعدلة وثمارها معتدلة. مولده بمكة هجرته بطيبة علا بها ذكره وامتد بها صوته. اسمه بشيرنا المسدد ونذيرنا المؤيد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعنة الدائمة على أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم وولايتهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم وختامه المتين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. سب سے پہلے وقت امام کی محضر میں اس عید اکبر عید اعظم کی تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں. اس کے بعد آپ تمام بزرگان مولا کے مہمانوں اور علماء کرام کے بارگاہ میں تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں. پروردگار عالم ہمارے لیے اس رات کو اور کل کے دن کو یوم نجات قرار دے اور یوم استجابت قرار دے. پروردگار عالم تمام مومنین کی مشکلات کو آسان فرمائے. جو ہمیں دعاؤں کے لیے کہتے رہتے ہیں پروردگار ان سب کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. مل کے ایک صلوات پڑھ دیں محمد اور آل محمد کی ذات. اعزائے محترم، پروردگار عالم کے مقدس کتاب سے ایک آیت سورۃ الزمر سے میں نے تلاوت کی جس میں پروردگار عالم مختلف نعمتوں کا ذکر کرنے کے بعد تمام نعمتوں کا ذکر کیا اور اس کے بعد ارشاد فرما رہے ہیں وَكَذَلِكَ يُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْلِمُونَ. اللہ اپنی نعمتوں کو تمام اس لیے کرتا ہے تاکہ تم لوگ مسلمان ہو جاؤ. یعنی یہ کمال ہے. اللہ نعمتیں دیتا ہے اس لیے کہ وہ رب ہے.
तमाम इसलिए करता है ताकि तुम मुसलमान हो जाओ, यानी इत्माम नेमत मेरे और आपके मुसलमान होने के लिए है। मोमिन तो अभी दूर की बात है, पूरी तवज्जो चाह रहा हूँ। परवरदिगार आलम ने नेमतों का जिक्र किया और उसके बाद इरशाद फरमाया वकज़ालिक युतिम्मु निअमतहु अलैकुम लअल्लकुम तुस्लिमून। मैं ये नेमतें इसलिए इत्माम कर रहा हूँ, उनको तमाम कर रहा हूँ ताकि लअल्लकुम तुस्लिमून, ताकि तुम लोग मुसलमान हो जाओ। अब ये तलाश करना है कि अल्लाह ने नेमतें कब, कहाँ, कैसे, क्यों मुकम्मल की और तमाम की। पूरी तवज्जो चाह रहा हूँ। देखें, पहली बात तो चलते हैं नेमतों की तरफ। अल्लाह ने मुख्तलिफ नेमतें परवरदिगार आलम ने हम इंसानों के लिए इस दुनिया में भेजी हैं, ये जिसको बारहा परवरदिगार आलम ने हमें इस सबसे बड़ी नेमत तो दीन है, उससे बड़ी नेमत ज़ाते खत्मियत मर्तबत है। और ये पूरा दीन जो भी है, देखिए एक कहावत है और एक कहा गया है, और ये हदीस के लिए भी इशाद है कि हदीस में भी है कि सलवात पढ़े तवज्जो फरमाई आपने। बस अगर इजाजत हो तो मैं ज्यादा मुज़ाहमत नहीं करना चाह रहा, क्योंकि आज शब ईद है तो सब इंशाअल्लाह इमाम रऊफ की बारगाह में भी हाजिर देनी है, तो ज्यादा मुज़ाहमत नहीं रखूंगा। देखें, नेमतें जितनी भी परवरदिगार आलम ने हमें दी हैं, उन नेमतों की एक हद है और वो हद इत्माम तक पहुंचती है। अब उनमें नेमत क्या है? अगर नमाज दी है अपनी जात के लिए नहीं दी, मेरी इस्लाह के लिए और मेरी बुलंदी के लिए दी है, तो ये भी नेमत है। रोजा है ज़ाते खुदाबंदी के लिए नहीं है, वो भी हमारे लिए है। अगर वो भी है तो वो भी नेमत है और वो मेरी जात के लिए है। हज है, ज़कात है, जो भी है, ये सारी की सारी नेमतें हैं, सारे का सारा दीन है, लेकिन कामिल नहीं है, मुकम्मल नहीं है। नेमतें हैं लेकिन नेमतें तमाम नहीं है, पूरी नहीं है। ये कब पूरी हो रही है? परवरदिगार आलम ने एक मकाम तक इन चीजों को रखा और उसके बाद बयान फरमाया कि आज वो नेमतें तमाम हो रही। मैं आ रहा हूँ, लेकिन एक दो बातें इस नेमत के सिलसिले में अर्ज करता चलूं। देखें, नेमतें कभी अल्लाह देता है, कभी नेमतें अल्लाह हमसे लेता है। लेकिन जब भी अल्लाह के इरादे और इख्तियार से कोई नेमत ली या दी जाती है तो अल्लाह ने उसका एक प्रोसीजर दिया है, और वो प्रोसीजर ये है कि मा नंसखु मिन आयतिन औ नुनसिहा नाति बिखैरिन मिनहा औ मिस्लहा। परवरदिगार आलम फरमाता है कि देखो, जब हम कभी कोई नेमत आपसे छीनते हैं या वो नेमत आपसे चली जाती है या आप उसे छोड़ देते हो, भुला देते हो, तो फिर हम उसके मुकाबले में या तो उस जैसी लाते हैं या उससे बेहतर लाते हैं। अगर दुनिया ये मानती है कि नबी नेमत है, नबी नेमत है, लेकिन यहाँ पर आके दुनिया फंस भी जाती है, क्योंकि ज़ाते खत्म मर्तबत के लिए दोनों लफ्ज़ें इस्तेमाल हुई हैं और वो दोनों लफ्ज़ें आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ। थोड़ा सा तवज्जो कीजिएगा, इंशाअल्लाह लुत्फ़ आएगा। इरशाद हुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। मेरा हबीब रहमत है, ठीक है। इस आयत में तो अल्लाह ने अपने नबी को रहमत कह दिया। रहमत जिसके बारे में कहा जाता है माला युसल अन्हा, जिसके बारे में कोई सवाल ही नहीं होगा, यानी आपसे कोई भी सवाल उसके बारे में नहीं होगा। बहरहाल ये कहावत है या कोई और चीज की तरफ आज में मासूमी ने इशारा किया है, लोगों ने मखलूत करके रखा है कि चले ये बात भी यहाँ पर वारिद हो रही है। लिहाजा रहमत होने के नाते से परवरदिगार आलम खत्मी मर्तबत के सिलसिले में आपसे कोई सवाल नहीं करेगा। अगर इस आयत पर बहस बनाना है तो फिर इस आयत को आप क्या कहते हैं जिसमें परवरदिगार आलम का इरशाद हुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ फला तफर्रकू वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना।
अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और याद करो मेरे उस नेमत रसूल को कि जब तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, इस नेमत रसूल ने तुम्हें एक दूसरे का भाई बनाया, तुम्हारे दिलों से कदूरतें निकाली और तुम्हारे दिलों में उल्फतें भर दी। यानी ये कमाल नहीं है? एक आयत में अल्लाह कह रहा है मेरा नबी रहमत है, एक आयत में अल्लाह कह रहा है मेरा नबी नेमत है। तो हम कहाँ में जाए? अगर आप ये कहते हैं कि रहमत के बारे में सवाल नहीं होगा, फिर कह रहे हैं कि नहीं नेमत भी है उसके बारे में सवाल भी होगा, ठीक है? तो कुरान ने रहमत भी कहा, नेमत भी कहा। मेरा नबी रहमत भी है, मेरा नबी नेमत भी है। मुझे समझ में बात नहीं आती, जिन्होंने बहुत बड़ा ठेका ले रखा है, कोई उनसे तो सवाल करे कि रहमत अगर नबी है तो उसके बारे में सवाल नहीं होगा, तो ये नेमत के होने से नबी के बारे में सवाल होना चाहिए। तो कहाँ जाए? इसका हल मराजे और बुजुर्गान दीन ने, मुफस्सिरीन ने जो दिया है वो ये है कि नबी की जिंदगी के दो पहलू हैं, या तो कौल दिया है या फेल किया है। पूरी तवज्जो चाहूंगा, या नबी ने कौल दिया है या नबी ने फेल किया है, ठीक है? अच्छा, तो फिर अब यहाँ पर उलमा ने बहस की है कि नबी का कौल रहमत है, नबी का फेल नेमत है। यानी नबी के कौल के बारे में सवाल नहीं होगा, नबी के फेल के बारे में सवाल होगा। कोई कहता है कि नहीं, नबी का कौल जो है वो नेमत है, नबी का फेल रहमत है। नबी के कौल के बारे में आपसे सवाल किया जाएगा, नबी के फेल के बारे में आपसे सवाल नहीं किया जाएगा। चले आप कुछ भी कहो, या कौल को नेमत कहो या फेल को नेमत कहो, या कौल को रहमत कहो या फेल को रहमत कहो, भाई कुछ भी हो जाए, गदीर में तो दोनों पकड़े जाएंगे। यार बात समझ में आई या नहीं? गदीर में तो दोनों पकड़े जाएंगे। क्यों? इसलिए कि नबी ने गदीर में कौल भी दिया था, फेल भी दिया था। कौल दिया मन को तो बोला, फेल दिया हाथों में बुलंद करके दिखाया, कोई और नहीं, यही है। तो फरमाई आपने, तो परवरदिगार आलम ने नेमतें तमाम। अच्छा, तो माना रसूल नेमत है, माना ना सबने कि रसूल नेमत है। अच्छा, अल्लाह कहता है मान नंसख मिन आयत और उनसे हनात में खैर मिनहा। अगर हम किसी आयत को, किसी नेमत को वापस ले लेते हैं तो क्या करते हैं? हम आप लोगों को ज़हमत करने की जरूरत नहीं है कि मेरी नेमतों के बदले में आप दूसरी नेमत लेके आओ ना, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। मान नंसख मिन आयत और उनसे नाते हम लाएंगे, या तो उससे अच्छी लाएंगे या उस जैसी लाएंगे। अब कायनात में सारी नेमतों में सबसे बेहतरीन नेमत है ज़ाते मुस्तफा। ठीक है या नहीं है? मानते हैं ना? कुरान ने कहा है ज़ाते मुस्तफा सबसे बड़ी नेमत है। तो अब अल्लाह कहता है अगर हम नेमत को वापस बुलाएंगे तो उसके बदले में उस नेमत की जगह पे या तो अच्छी नेमत लाएंगे या कम से कम उस जैसी लाएंगे। कर पा रहा हूं या नहीं कर पा रहा हूं? अभी मिसाल के तौर पर हमें पता चला कि साहब फला इलाके का कमिश्नर साहब का इंतकाल हो गया। अच्छा, फिर क्या हुआ? वो तो सारे मरते हैं। कहा नहीं साहब, मसला वो नहीं है कि सारे मरते हैं नहीं मरते हैं, मसला ये है कि कमिश्नर साहब का इंतकाल हुआ तो जुल्म की बात यह है कि कमिश्नर की जगह पे जो कमिश्नर की ऑफिस में चाय पिलाता था ना चच्चा गफूर, उसको बिठा दिया गया। बात समझ में आ रही है? मैं सिर्फ नेमत समझाना चाह रहा हूँ, मुझे कहीं इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। वो जो कमिश्नर साहब का इंतकाल हुआ तो क्या किया, सबने आपस में मिल बैठकर बड़े बूढ़ों ने फैसला किया कि यार एक ही छत के नीचे होते थे, पता नहीं कहाँ बात कर रहा हूँ, एक ही छत के नीचे होते थे, एक ही शहर के थे, एक ही तहसील के थे, एक ही जिले के थे, एक ही सूबे के थे, एक ही जबान बोलते थे, ठीक है ना? और इतना साथ रहे थे तो इतना तो हक बनता है, ठीक है ना? भले कोई कुछ भी हो, चाय पिलाने वाला था उसको उठा के उस कमिश्नर की जगह पर बिठा दिया। तो अब ये सारे के सारे हिंदू, सिख, ईसाई,
شیعہ سنی بریلوی نقشبندی پتہ نہیں کتنے بندی سارے کے سارے روڈوں پر نکل آئے ہیں، وہ پٹیاں چل رہی ہیں اور اتنا احتجاج ہو رہا ہے کہ صاحب یہ ظلم ہو گیا۔ کیا ظلم ہو گیا بھائی؟ کمشنر کی جگہ پہ چائے پلانے والوں کو بٹھا دیا تو کون سا حل جو ہو گیا بھائی؟ ایک ہی شہر کے تھے، ایک ہی چھت کے نیچے رہتے تھے، کوئی بات نہیں۔ کہا نہیں صاحب، عدالت کا قانون یہ ہے کہ کمشنر کی جگہ پر یا کمشنر آئے یا کمشنر جیسا ہے۔ بھائی 1444 سال سے ہم بھی تو یہی سر پھوڑ رہے ہیں کہ اگر محمد جا رہا ہے تو محمد کی جگہ پر یا تو محمد آئے یا محمد جیسا آئے۔ تو یہ نبی نعمت ہے۔ اچھا، نبی نعمتیں ہیں، نبی نعمت، نماز نعمت، روزہ نعمت، حج نعمت، ساری چیزیں نعمت، ٹھیک ہے، دین بھی ہے، نعمت بھی ہے، لیکن یہ نعمت مکمل نہیں ہے۔ مکمل کب ہو رہی ہے؟ میں اب سارے موضوع کو چھوڑ رہا ہوں، صرف ایک چھوٹا سا نتیجہ دے کے آپ سے اجازت لینا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیں، پروردگار عالم نے حضور کو پورے قرآن میں دو مرتبہ، اب یہ لفظ یعنی ختمی مرتبہ کے شان کے مطابق میرے منہ سے نکلے تھوڑا سا عجیب لگتا ہے کہ اللہ نے نبی کو تہدید کی ہے، یعنی جسے ڈانٹ کہتے ہیں، ڈانٹ۔ میں دو آیتیں پڑھنا چاہتا ہوں، دیکھیں پہلی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا ترکن الی الذین ظلموا فتمسکهم النار، خبردار رکنیت اختیار نہ کرنا ان سے جو ظالم تھے، ہیں یا رہیں گے۔ میں اور کوشش کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، میں ظالم کو بھی واضح کروں گا اور رکنیت کو بھی واضح کروں گا۔ اللہ نے کہا میرے حبیب خبردار جنہوں نے ظلم کیا ان کے ساتھ رکنیت اختیار نہ کرنا، ہوگا کیا؟ فتمسکوا النار، پھر ہوگا کیا؟ ہم آپ کو نعوذ باللہ مجھ جیسے انسانوں کے لیے کہ خبردار میرے حبیب ان کو بتا دو یہ حکم تمہارے لیے بھی ہے اور سب کے لیے ہے، اگر تم نے رکنیت اختیار کی، ٹھیک ہے، پارٹی میں چلے گئے، ظالم کی پارٹی میں چلے گئے، رکنیت اختیار کی، تو پھر کیا ہوگا؟ فتمسکوا النار، تمہیں ہم آگ میں ڈال دیں گے۔ بہت بڑی ڈانٹ ہے، بہت بڑی تہدید ہے۔ اچھا، ظالم کون؟ مجھے نہیں معلوم، قرآن سے معلوم کرتے ہیں کہ ظالم کسے کہتے ہیں۔ قرآن نے ایک ایسی چیز کو ظلم کہا ہے جو ارشاد ہوا سورہ بقرہ، ارشاد بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ یعنی پتہ چلا جو کل مشرک تھا اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے، جو آج مشرک ہے اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے، بھلے 4 منٹ کے لیے ہو یا 40 سال کے لیے۔ بھائی میں بات پہنچا رہا ہوں یا نہیں پہنچا رہا؟ اللہ کہتا ہے یاد رکھنا، جو بھی کل مشرک تھا آج مشرک ہے یا کل مشرک رہے گا، اس سے کیا کرنا ہے؟ رکنیت اختیار۔ رکن کسے کہتے ہیں؟ جا کے دیکھیے گا، کتاب ہے تعریفات کے نام سے کتاب ہے جرجانی کی، بہت ہی معروف ہے، کتاب چاہ ہے، اب اسے کہتے ہیں، بڑی کتاب نہیں ہے، بہت دیکھیں گے آپ نیٹ پر مل جائیں گے آرام سے۔ تعریفات، اس میں مختلف اصطلاحات جو علمی کتابوں میں موجود ہیں ان سب کی تعریفات بیان کی ہیں، بہت ہی سلیس اور اچھے سمجھانے والے الفاظ۔ رکن کی جو انہوں نے معنی کی ہے، میرے چچا ماموں نہیں ہے، یہ عالم اسلام کی بہت بڑی شخصیت ہے، ٹھیک ہے، عبدالقادر جرجانی، اور کیجیے، جو بہت بڑے نحوی اور صرفی گزرے ہیں، جن کی کتابیں ہم نے بچپنے میں پڑھی ہیں، غور کریں۔ رکن، نبی نے کہا تھا خبردار رکنیت اختیار نہ کرنا ان کے ساتھ جو ظالم تھے، جو مشرک تھے، جو بت پرست تھے، ٹھیک ہے، ان سے رکنیت اختیار نہ کرنا۔ میں آ رہا ہوں، مجھے ابھی پہنچنا ہے غدیر، تھوڑا فاصلہ ہے لیکن آہستہ آہستہ چلیں گے تو مزہ آ جائے گا۔ غور کریں کیا کہا؟ 2 مقامات ہیں۔ پہلا مقام جہاں پہ ڈانٹا وہ یہ ہے رکنیت اختیار نہ کرنا، رکن کی 3 معنی بیان کی ہے۔ رکن
पनाह न लेना, गौर करें, रुकन का मतलब है पनाह लेना, रुकन का मतलब है कर्जा लेना, रुकन का मतलब है मोहब्बत करना। अब मैं तर्जुमा करता हूं, ऐ मेरे हबीब याद रखना, जो मुशरिक थे हैं या रहेंगे, न उनसे कर्जा लेना, न उनके पास पनाह लेना, न उनसे मोहब्बत करना। तो फिर सलाम है ना अबू तालिब पर? मैं नहीं समझा सका। सलाम है ना अबू तालिब पर कि नबी ने प्यार भी किया, पनाह भी लिया और कर्जा भी लिया। किससे? अबू तालिब से, अली के बाबा से। ये लेकर बता दिया कि मेरा ताल्लुक अबू तालिब से, मेरी रुकनियत अबू तालिब से। इस बात को साबित कर रही है, या आयत को मानो या अबू तालिब के मुसलमान होने को। उसका शुमार इनमें नहीं है। ये पहली आयत थी जहां पे नबी को डांटा गया था। दूसरी आयत फिर इरशाद हुआ, बिस्मिल्लाह, आ गया उस मंजिल पर। फिर इरशाद हुआ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैक मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल, ये है वो इन लम तफ़अल, और अगर तुमने, हाँ ये डांट है, फमा बल्लगता, तो तुमने कोई रिसालत पहुंचाई नहीं, मेरा हुक्म पहुंचाया ही नहीं, ठीक है ना। यानी सारी की सारी चीजें मौकूफ हैं इस आखिरी काम। मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं इस माए मौसूला पर तबसरा कर सकूं, क्योंकि ये माए मौसूला जो है वो बड़ी अजीब चीज है। इस माए मौसूला पर बहुत बहस है कि ये वो बल्लिग माँ, ये माँ जो है वो माँ कौन सी है, ठीक है ना। ये माँ अगर पढ़ी जाए तो बहुत होगी, ठीक है। तो अभी मैं इस बहस में नहीं जाना चाह रहा, लेकिन इतना बताना चाह रहा हूँ कि ये दूसरी आयत है जिसमें अल्लाह ने अपने हबीब को तहदीद की कि याद रखना, अगर तुमने ये काम न किया तो कअन्नहु तुमने कोई रिसालत का काम भी अंजाम नहीं। चले रुक दे, यहाँ पर 2 मिनट के लिए रोकता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर एक चीज अर्ज करना चाहूंगा। सवाल, आखिर वो खुदा, मैं आयत पढ़ना चाह रहा हूँ। ये आयत सूरह नमल की है, बहुत ही खूबसूरत आयत है जिसमें परवरदिगार आलम का इरशाद हो रहा है। तवज्जो कीजिएगा, लुत्फ आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व यौम नबअसु फी कुल्लि उम्मतिन शहीदन अलैहिम मिन अनफुसिहिम व जिअना बिका अला हाउलाए शहीदा व नज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शै व हुदन व रहमतन व बुशरा लिल मुस्लिमीन। मेरे हबीब, हम क़यामत के दिन तमाम नबियों को उनकी उम्मतों पर गवाह मुकर्रर करें, तमाम नबियों को अपनी उम्मतों का गवाह बनाए। लेकिन तमाम नबियों में और मेरे नबी में फर्क ये है कि सारे नबी उम्मतों की गवाही देंगे, मेरा मोहम्मद नबियों की गवाही देगा। वजअना बिका अला हाउलाए शहीदा, ठीक है, लेकिन हम तुम्हें इन नबियों पर गवाह बनाएंगे, ठीक है। अब मेरा सवाल, खुदा वहदहु ला शरीक है, खुदा समद बेनियाज है, वो खुदा जो तमाम उम्मतों पर नबियों को गवाह करार दे सकता है, वही खुदा नबी को, मेरे सरदार नबी को तमाम नबियों पर गवाह मुकर्रर कर सकता है। ये भी तो हो सकता है ना, कयामत के दिन अल्लाह नबी को खड़ा करके पूछे, तबलीग तो तुमने भी की थी ना, तेरी तबलीग का गवाह कौन है? मैंने बात को खत्म कर दिया, यहाँ पे मैंने सारी बात को खत्म कर दिया। तमाम नबी अपनी उम्मतों के किरदार के गवाह, मेरा सरदार नबी तमाम नबियों की तबलीग का गवाह। क्या हाँ भाई, इन्होंने अपना काम अच्छे से किया, फर्स्ट क्लास काम किया। जनाब आदम से हजरत ईसा तक सारे नबियों ने ये काम अच्छे से किया। देखें, ऐसा नहीं है, बहुत सारी आयत इस चीज की तरफ गवाह है कि नबी को अल्लाह ने बहुत सारे मकामात पर गवाह करार दिया है। व इज़ा अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन, व इज़ का मतलब क्या है? जब अल्लाह ने, याद करो उस वक्त को ना, या वाइज़ तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन, ठीक है। या इसी तरह से बहुत सारी ऐसी आयत है जिससे साबित होता है कि नबी तुम्हारे अमल को, मेरे अमल को देख रहा है। इअमलू फसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु वल मुमिनून, तुम्हारे किरदार पर नबी की नजर है।
توجہ ہے یا نہیں ہے؟ گھبرا تو نہیں گئے؟ میں بات کو ختم کر رہا ہوں. تو ساری امتوں کے گواہ ان پر بھیجے ہوئے نبی، تمام نبیوں کے کرداروں اور تبلیغوں کا گواہ میرا سردار نبی خدا لم یزل ولا یزال. وہ اگر قیامت کے دن، امکان تو ہے نا، امکان تو ہے، وہ اگر نبی کو کھڑا کرے، محمد آپ اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، جی قبلہ آپ نے تبلیغ کی؟ جی سرکار میں نے تبلیغ کی. گواہ کون؟ گواہ کون ہے؟ ٹھیک ہے. تو بھائی صاحب پہلی بات میں اس کو مثال کی صورت میں عرض کرتا ہوں. مثال کے طور پر کوئی ایم پی اے ایم این اے ہو اور آپ کے روابط اور آپ کے ہاتھ اتنے لمبے ہوں، بہت بڑے خطیب ہیں آپ اور بہت بڑے علامہ ہیں، لہذا آپ کے ایک ٹیلی فون پر وہ ایم پی ایم این اے جو ہے وہ آپ کے کام کر دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ، جیسے بہت سارے دوست جو ہے وہ ممبروں پہ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ صاحب میں نے اس ایم پی اے کو ایسے کر دیا، اس کو مسلمان کر دیا، اس کو میں نے کافر کر دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا، وہ ساری چیزیں. تو ظاہر ہے نیچے بیٹھا ہوا جوان سنے گا، قبلہ کے ہاتھ تو لمبے ہیں، تو آ گیا قبلہ کے پاس، قبلہ جی نوکری نہیں ہے میرے پاس، اب فلاں ایم پی ایم این اے صاحب کو کہے کہ وہ ہمیں نوکری دلا دے. اب میں سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ نبی کا گواہ کون بن سکتا ہے؟ تھوڑا سا غور کیجیے گا، میرے بات کو ختم کر، ٹھیک ہے. نبی کا گواہ کون بن سکتا ہے؟ ساری امتوں کے گواہ تو نبی ہے، نبیوں کے گواہ میرے سردار نبی ہے. تو مصطفیٰ کا گواہ کون بن سکتا ہے؟ بس یہی بتانا ہے. آپ کی زحمتیں تمام. دیکھیں اب تین لوگ ہیں، تین لوگ، ایک وہ جو کام لینے والا، ایک وہ جو کام کرنے والا، ایک وہ جس کا کام ہونا ہے. ایک ہے مولانا جو ایم پی اے سے کہے گا، کام لینے والا، ایم پی اے کام کرنے والا، وہ بچہ جس کا کام ہونا ہے. اب 3-4 مہینے کے بعد کیسے پتا چلے کہ کام ہوا یا نہیں ہوا؟ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ٹھیک ہے نا. کیسے پتا چلے کہ ایم پی اے نے کام کیا یا نہیں کیا؟ تو یہ جو عالم ہے وہ اب ایم پی اے سے نہیں پوچھے گا، وہ اب اس بچے سے پوچھے گا، بچے بتا ایم پی اے نے کام کیا یا نہیں کیا تیرا؟ اگر بچے کا کام ایم پی اے نے کیا تو اس کا مطلب ہے ایم پی اے پاس، ورنہ تو مولوی سے پھنس جائے گا. منبر پہ شروعات ہی اسی سے ہوگی اور مسائل بھی اسی پہ ختم ہوں گے. تو جو ہے نا میرے دوستو، تو اب جب مثال سمجھ میں آ گئی تو اب کہانی یہ ہے، قرآن میں تلاش کرو. اب جس طرح سارے نبیوں نے تبلیغ کی ہے، ویسے میرے نبی نے بھی تو تبلیغ کی ہوگی نا. تو نماز کے لیے کہیں ملتا ہے کہ نبی نے نماز کی تبلیغ کی، روزے کی تبلیغ کی، حج کی تبلیغ کی؟ قرآن میں میرے سردار نبی کے لیے کل ایک تبلیغ کی بات آئی ہے، اور وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الرسول بلغ. میرے حبیب آج کر تبلیغ، آج تجھے کرنی ہے تبلیغ. بھائی نماز پہنچائی تو وہ بھی تو تبلیغ تھی نا، ہوتی تو قرآن بتاتا. نماز تبلیغ تھی، دین تھا، پہنچایا تو نبی نے نا، اسی پہنچانے کو ہی تبلیغ کہا جاتا ہے. تو پھر کیوں اس کے بارے میں نہیں کہا؟ یہ نماز کے لیے تو نہیں کہا، روزے کے لیے نہیں کہا، یہ غدیر کے لیے ہی کیوں کہہ دیا کہ بلغ؟ پتا چلا سب سے بڑی تبلیغ ہی غدیر ہے. توجہ کیجئے گا میں جس نتیجے پر لے کے جانا چاہ رہا ہوں، ٹھیک ہے. تو اب اس تبلیغ میں کیا ہوا؟ اللہ نے کہا کہ آج پہنچا دے. فَإِذَا فَرَغْتَ، جب تو سارے کاموں سے فارغ ہو جائے گا نا حج کے، تو پھر تمہیں انتصاب کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہی وہ کام تھا. کیا تھا؟ علی کی ولایت کا اعلان کرنا. ٹھیک ہے، اور اگر نہ کیا تو تم نے نمازیں پہنچائی ہے نا، وہ قبول نہیں ہے. پتا چلا میری تیری نماز ٹکی ہے علی کی ولایت. بات پہنچ رہی ہے نا؟ غور کریں، غور کریں، غور کریں. ٹھیک، اچھا اب ہوگا کیا؟ تین لوگ جیسے وہاں پہ مثال میں تھے، یہاں پہ بھی شخصیتیں تین ہیں. ایک اللہ کام لینے والا، ایک نبی تبلیغ کرنے والا، ایک علی جس کی تبلیغ ہونی ہے. تو اب اللہ قیامت میں جس طرح تمام نبیوں کو امتوں پہ گواہ قرار دے گا اور میرے نبی کو تمام نبیوں کا گواہ قرار دے گا، قیامت میں
اب اگر نبی کی تبلیغ کی باری آئے گی تو کسے کھڑا کرے گا؟ یا علی بتا تجھے ولی بنایا یا نہیں بنایا؟ اگر تجھے مولا بنایا ہے تو اس نے تبلیغ کا کام انجام دیا۔ نبی کسے یہ کام مکے میں بھی لے سکتا تھا، مدینے میں بھی لے سکتا تھا۔ یہ غدیر تک لے کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ غدیر تک وہی پھر اسی کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں، تعریفہ۔ غدیر کہتے ہیں چھوٹے سے گڑھے کو، یعنی ایسا جیسے کہیں تالاب ہو اور سوکھ جائے، نہیں اور آسان کرتا ہوں، بٹھے دیکھیں آپ نے، اینٹوں کے بٹھے، ہاں وہ اینٹوں کی مٹی نکال کے وہاں پر اتنا بڑا میدان بنا دیتے ہیں کہ ہمارے بچے پھر اس میں کرکٹ کھیلتے ہیں، ایسا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ اور وہ اس گڑھے کو جس کے چاروں طرف یوں ایسے پیالے کی طرح بنا ہوتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں غدیر۔ اور مثال دیتا ہوں، اسٹیڈیم آپ نے دیکھا، اسٹیڈیم، یہ اسٹیڈیم بھی غدیر ہے۔ یہ کیوں ہے؟ نبی سیدھے میدان، چٹیل میدان پر لے کے چلا جاتا، وہاں پر دکھاتا تو بہت سارے لمبے ایسے بھی تھے کہ بہت سارے ٹکٹوں کو کچھ نظر نہیں آتا، کیونکہ لمبے کھڑے رہتے تو پیچھے والوں کو پتہ ہی نہ چلتا، نبی نے جو کہا تھا وہ دیکھا نہیں، جو نبی نے دکھایا وہ کہا نہیں۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس وجہ سے اسٹیڈیم میں لے کے آتے ہیں۔ اسٹیڈیم کو اس طریقے سے بنایا اس لیے جاتا ہے تاکہ سب کو پتا چلے، پویلین میں بیٹھنے والے جتنے بھی ہیں ان کو پتا چلنا چاہیے کہ چھکا کس نے مارا، آؤٹ کون ہوا، پتہ نہیں سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی، بال کس نے گرائی، گگلی کسے لگی، رن آؤٹ کون ہوا۔ ٹھیک ہے نا؟ تو ایسے ہی ہوتا ہے، بال کسی کو پڑتی ہے، رن آؤٹ کوئی اور ہوتا ہے، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ تو غدیر میں بھی ایسے ہی ہوا تھا، قرآن نے پہلے ہی بتایا تھا، الیوم یئس الذین کفروا، یہ کام اس کا کرو گے مایوس دوسرے ہوں گے، بال ایک کو پڑے گی، رن آؤٹ دوسرے ہو جائیں گے۔ سمجھ میں آ گئی میرے دوستو؟ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آخر گھما پھرا کر غدیر اور اسٹیڈیم جیسی جگہ پر لے آنے کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ کل قیامت کے دن کوئی یہ دعویٰ نہ کر سکے کہ میں نے سنا نہیں یا میں نے دیکھا نہیں۔ اچھا، دکھانے سے پہلے نبی نے قوت سماعت کا امتحان لیا تھا۔ نبی نے سب سے پہلے پوچھا تھا پوری اسٹیڈیم سے، 1.25 لاکھ اسٹیڈیم میں بیٹھنے والے تھے، سب سے پوچھا تھا الستو اولا بکم من انفسکم، کیا میں تمہارا مولا ہوں یا نہیں ہوں؟ قالوا بلا، بے شک۔ پھر پوچھا الستو اولا بکم من انفسکم، قالوا بلا۔ پھر الستو اولا بکم من انفسکم، سب نے جب 3 مرتبہ شریعت کے ہاں کر دیا تو اب تو فساد نہیں سمجھا۔ جب شریعت کے 3 مرتبہ ہاں کر چکا تو اب پھنسا، مطلب یہ ہے کہ قوت سماعت بھی کام کر رہی ہے، اب جو نبی بولے گا وہ سن رہے ہیں۔ پتا چلا کہ علی نبی اللہ کی توحید اور اس کی طاقت بیان کرے تو سنے، اپنی ذات کی طاقت بیان کرے تو سنے، اور علی کی ولایت کی بات آ جائے، بات سمجھ میں آ گئی میرے دوست؟ تو دکھایا بھی صحیح، سنایا بھی صحیح۔ اچھا دیکھیں، ہم لوگوں نے بھی دفتر قائد محترم خدا حفظ کرے، ان بزرگان کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم رہے، یہ جشن کا انعقاد کیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ دفتر قائد کی طرف سے ہوا، ہم لوگ یہاں پر اس جلسے میں آ کر بیٹھے ہیں۔ ماشاءاللہ انگلیاں زیادہ ہوں گی، ہم لوگ اتنے بھی نہیں ہیں جتنا ہونا چاہیے تھا، کیونکہ یہ وہ جشن ہے جس جشن میں کم از کم ہمارا جو اپنا دفتر ہے جس کا تعلق ہماری اپنی قوم اور ملت کے ساتھ ہے، اس میں ہم لوگوں کو بھرپور ساتھ دینا چاہیے، ہر لحاظ سے۔ بہرحال تو جلسے مختلف قسم کے ہوتے ہیں، گھبرا تو نہیں کہ میں نے ختم کیا، جلسے مختلف قسم کے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جس میں جو ہے وہ کچھ چھوٹے ہوتے ہیں، کچھ بڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ غدیر بھی ایک بہت بڑا جلسہ تھا۔ دیکھیں کامیاب ترین جلسے کیسے ہوتے ہیں، ہم ان میں 2-3 چیزیں دیکھتے ہیں۔ بانی کون ہے،
बानी देखते हैं कौन है? दफ्तर कायद में प्रोग्राम। यानी इसका मतलब ये हुआ बानी से आपको इतना बात समझ में आ रही है ना जो मैं कहना चाह रहा हूँ? अच्छा, बानी को देखा जाए। फिर खतीब कौन है? मोहम्मद ये कुछ कोई नया मतलब इन चीजें, दो चीज। तीसरी, अच्छा पढ़ा क्या था? ओहो, पढ़ा क्या? क्या गजब कर दिया। क्या पढ़ा? नहीं वो तो याद नहीं है, लेकिन गजब कर दिया। भाई तू क्या सुन के आया था? ठीक है ना, हम लोग आते हैं, पढ़ने वाला पढ़ता है, दर्स देने वाला दर्स देता है, बाहर निकलने के बाद ओहो क्या बात को नारे लगे, पढ़ा क्या वो तो पता नहीं। तो हमारे यहाँ मेयार तीन चीजें हैं, बानी, खतीब, मौजू। तवज्जो है या नहीं है? बानी, खतीब, मौजू, ये कामयाब जलसों की निशानियां होती हैं। और यही निशानियां पीर जुमला सुनते जाना, पीर जुमला सुनते जाना। इधर बैठो, मैं जुमला देना चाहिए, तुम्हें इधर देना चाह रहा हूँ, ठीक है, गौर करो। और खतीब सबसे बड़ा जलसा 1.25 लाख का मजमा है, 1.25 लाख का, जिसका बानी खुदा, खतीब नबी नहीं। मैं लफ्ज़ तब्दील करता हूँ, बानी है ला इलाहा इल्लल्लाह, खतीब है मोहम्मद रसूलुल्लाह, और मौजू है अली। सबका मोहम्मद और आले मोहम्मद की इज्जत और अज़मत का हमारी इस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। उलमा, तुल्लाब, ज़ायरीन जो यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है, खुदाया तुझे वास्ता इस ईद आज़म का हम सब की दुआओं को मुस्तजाब फरमा। हमारे बुजुर्गान का साया, रहबर मुअज़्ज़म कायद मोहतरम का साया हमारे सरों पर, आयतुल्लाह सिस्तानी का और बाकी मराजे का साया हमारे सरों पर कायम फरमा। परवरदिगारा, ये ममलिकत इस्लामिया और हमारे मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान को दिन दुगनी रात दुगनी तरक्की और कामयाबी कामरानी इनायत फरमा। इस हुकूमत इस्लामिया को दौलत करीम अहले बैत के साथ मुत्तसिल फरमा। इमाम असद के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हमारे शुहदा को शुहदाए मिल्लत जाफरिया को शुहदाए करबला के साथ महशूर फरमा। यहाँ पर इस नज़र नियाज में, इस एहतमाम में जिन दोस्तों ने अपना हिस्सा दिया है, परवरदिगारा उन सब की दुआओं को मुस्तजाब फरमा, उन सब के मरहूमीन के दर्जात को बुलंद फरमा। रब्बना व तक़ब्बल दुआ बिहक़्क़ि ज़हरा व अबीहा व बअदहा व